गोरों के किसी कंट्री आना हुआ, मैंने वहाँ पाकिस्तानी डॉक्टर भी थे जो वहाँ क्लिनिक में बैठे होते थे ना, इलाज करते थे। मैंने कहा यार आपको पाकिस्तान में भी इलाज का तजर्बा है, गोरों में भी। मैंने कहा पाकिस्तान में तो मैं बता देता हूँ नज़ला ज़ुकाम खांसी के पेशेंट ज़्यादा हैं, हर थोड़ी देर में खांसता हुआ आ रहा होता है ना बंदा वो तो मैंने कहा रिपोर्ट पेश करने की ज़रूरत नहीं। नज़ला ज़ुकाम खांसी कौमी निशान हमारा, ये तो मशहूर शेर है। हर आदमी छींक रहा है, नाक बह रही है हर दूसरे तीसरे आदमी की। तो मैंने कहा यहाँ क्या, कौन सी बीमारी सबसे ज्यादा है? कैंसर है, ब्लड प्रेशर है, शुगर है। हमारे यहाँ नज़ला ज़ुकाम सबसे ज्यादा, उसके बाद 40 साल से ऊपर के जो लोग हैं उनमें ब्लड प्रेशर और फिर शुगर। ये चीजें हमारे यहाँ होलसेल के हिसाब से। हर दूसरा आदमी अंडे वाला बर्गर खा खा के क्या हो गया है शुगर का मरीज बन गया। बर्गर खाओगे तो चाहे वो जिंगर हो या अंडे वाला हो, यही होगा ना, शुगर तो होगी, ये तो होगा। तो मैंने कहा आपके यहां सबसे ज्यादा पेशेंट किस बीमारी की? क्योंकि मैंने कहा मुझे तो इतने दिन में कोई अंग्रेज छींकता हुआ नजर नहीं आया कि किसी को। वो तो इतने हैं कि हम अगर छींक लेना तो शायद 6 किलोमीटर दूर भाग जाए, हो गए यार ये बीमारी लेके आ रहा है। ऑस्ट्रेलिया जब मैं उतरा ना तो जूते भी साफ करवाए उन लोगों ने कि दूसरे मुल्क की मिट्टी हमारे मुल्क में लेकर नहीं आओ, कोई पता नहीं इसमें जरासीम हो। इतना साफ रखते अपने कंट्री को। वो तो शुगर है नहलाया नहीं उनको, उन्होंने हमको ले जाकर इज्जत का ख्याल किया थोड़ा सा, वरना नहला धुला के चलो अब हमारे मुल्क में एंट्री करो। जूते साफ करवाते हैं, मिट्टी तो नहीं लगी हुई, इतने नीट क्लीन, को बीमारी नहीं है। तो मैंने कहा यहां सबसे ज्यादा बीमारी कौन सी? उन्होंने कहा हर दूसरा आदमी स्ट्रेस और डिप्रेशन का मरीज है। डॉक्टर के पास हम आएंगे, डॉक्टर साहब गला खराब है, नजला है, सर में दर्द हो रहा है, नजला जम गया है, ठीक है ना। हकीम के पास जाएंगे तो कहेगा उस्तुखुद्दूस खाओ, सर से जमा हुआ नजला निकालेगी। और डॉक्टर के पास जाओगे तो वो कोई एंटी एलर्जी लिख के दे देगा। तो उन्होंने बताया यहां सबसे ज्यादा स्ट्रेस और डिप्रेशन, जहनी तनाव, जहनी खिंचाव। अबे क्यों है तुम्हें जहनी तनाव? तुम्हें तो रोजगार ना हो तो $3000 तो तुम्हारी गवर्नमेंट तुम्हें देती है। यहां से पाकिस्तानी वहां जाके बाकायदा ऑर्डर पे बेरोजगार हुए हैं, दुआएं मांगी अल्लाह में रोजगार ना मिले। समझ आ रही है? ऐसे ऐसे हट्टे कट्टे पाकिस्तानियों को हमने वहां देखा जो घुन्ने बन के रह रहे हैं कि हम तो गरीब हैं, हमें तो कुछ आते नहीं, और यहां पैसे कमा कमा के भेज रहे हैं। वहां काम उनका क्या है? काम ये कि हमारा कोई काम नहीं है, क्योंकि अगर ये शो कर दिया कोई काम है तो इतने पैसे नहीं मिलेंगे। हांगकांग में भी ऐसा ही है, बहुत से पाकिस्तानी घुन्ने बन के क्या कर रहे हैं वहां, पेड़े खा रहे हैं बैठ के, ये शो कर हम तो गरीब हैं। और उनको पता है अगर हमने ये शो किया कि हम गरीब नहीं है तो सारे अलाउंस मिल जाएंगे, तो बड़े घुन्ने बने हुए हैं वहां जाके वो, लेकिन खुश हैं। अल्लाह का बड़ा फजल है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने अब तक रोजगार अता नहीं किया। तो मैं उनसे कहता हूं भाई इनके पास टेंशन के लिए है क्या? नाइट क्लब ये जा सकते हैं, इनको पकड़े जाने का खतरा भी नहीं होता। हमारा कोई नाइट क्लब भी जाएगा तो 100 दफा दाएं बाएं देख रहा होगा, कोई जानने वाला ना मिल जाए। 10 मसाइल होते हैं ना उसके, फिर अल्लाह का भी खौफ होगा, कांप भी रहा होगा। मुसलमान तो गुनाह करते हुए कुछ ना कुछ कांपता भी है, यार गलत कर रहा हूं, अजाब ना आ जाए, कौम लूत पे आया था अजाब, फला पे आया था, रिस्क न छिन जाए। गोरे को तो ये टेंशन है ही नहीं, ना अखलाकी पाबंदी, ना मजहब की पाबंदी, ना गवर्नमेंट की पाबंदी, और फ्री में अलाउंस भी मिल रहा है। सेहतें ऐसी हैं कि 60 साल रिटायरमेंट की उम्र अब नहीं है, अब तो बढ़ा दी है, 80 साल कर दी है। 60 साल में बंदा बूढ़ा ही नहीं हो रहा। अबे भाई तुम्हारे तो क्लिनिक बंद हो जाने चाहिए, कोई टेंशन की वजह नहीं है, लेकिन स्ट्रेस के सबसे ज्यादा मरीज। और हमारे यहां बीसियों टेंशन है। वो मैंने बताया था ना, एक दोबारा चुटकुला सुना दूं, बड़ा दिलचस्प, जो जिस चीज में मजा आता है मैं 6 दफा कम से कम लाजमी सुनाता हूं उसको। वो किसी ने कहा कि जापानियों को ना ताजा मछली खाने का बहुत शौक है, सुना है ना ये? जापानियों को, और वहां लोग खाते हैं थाईलैंड वगैरह में ताजा मच्छी। हमने भी वहां जाके समंदर की ना लाइव, बिल्कुल उन्होंने कहा ये मच्छी, ये वाली निकाल के देते हैं। वो समंदर के ऊपर ही होटल बनाए हुए उन्होंने। तो अब ताजा मच्छी के लिए जाहिर है लांचे जाएंगी, शहर में लेकर आएंगी, तो वो उस वक्त तक क्या हो जाती थी, बासी। उन्होंने कहा बिल्कुल ताजा। तो फिर उन्होंने बर्फ खाने बनाए लांचों में, वही उधर से पकड़ते ही बर्फ खाने में डाल दो। लेकिन जापानियों को बर्फ वाली मच्छी का जायका भी अच्छा, फ्रोजन मच्छी है, जाहिर है वो थोड़ा सा टेस्ट चेंज हो जाता है। उन्होंने कहा नहीं, बिल्कुल लाइव और लाइव। तो जैसे मेरा बयान कभी लाइव और लाइव होता है, कभी थोड़ा सा बासी हो चुका होता है वो
ٹھیک ہے نا. تو اب کیا ہوا ہے کہ جی وہاں لانچوں نے تالابوں کا انتظام کیا گھروں کے وہ ہوٹلوں کے اندر کہ ان میں لا کے مچھلی کو ڈال دیا جائے. اب ظاہر ہے مچھلی اس میں نیچرل ماحول تو نہیں, سست ہو جاتی تھی نا بھائی, وہیں خوراک مل رہی ہے اس کو, اس کی چلت پھرت کیا ہو گئی, کم ہو گئی. تو جو اس میں ایکٹیونیس تھی, جو اس میں چستی تھی, جس کی وجہ سے گوشت میں ٹیسٹ آتا تھا, وہ چستی کیا ہو گئی, ختم. تو یہ ہربا بھی کیا ہو گیا, ناکام ہو گیا. لیکن جاپان بہرحال کیا ہے, جاپان ہے. وہ ایسے تھوڑی ہماری ہم ہوتے ہیں نا, ہم پتہ کیا کہتے ہیں, یقیناً کسی نے بندش کی ہے. کیونکہ بھائی اس کے بعد بھی اگر میرا کسٹمر میری شاپ پہ نہیں بیٹھ رہا, اس کا مطلب ہے کہ مجھ پہ کسی نے بندش لگائی ہے. لیکن وہ جاپانی تھا, وہ روحانی ٹوپی ڈراموں کو نہیں مانتا, وہ ٹوپی ڈرامے نہیں مانتا. یہ اس نے کہا کہیں نہ کہیں کوئی فالٹ ہے, جو کسٹمر کھانا نہیں کھا رہا نا, شوق سے نہیں کھا رہا. بعض دفعہ کسٹمر بتاتے نہیں ہیں لیکن وہ ٹیسٹ نہیں آ رہا ہوتا. کسٹمر یہ تھوڑی بولے گا کہ باسی ہے, وہ کہے گا تمہارے سامنے تو نکالی ہے, باسی کہاں سے ہو گئی, ٹیسٹ نہیں آ رہا. تو انہوں نے کہا یار یہ کیا بات ہے, جب سمندر سے شکار کر کے کھاتے ہیں تو کسٹمر کھاتا ہے, جب یہاں لا کے کھلا رہے ہیں تو کسٹمر نہیں کھا رہا, تو یہ کسی نے بندش نہیں کی ہے, کوئی فالٹ ہے. تو انہوں نے سارے جاپان کے جو بڑے بڑے ماہرین بیٹھ گئے, انہوں نے کہا فالٹ یہ ہے کہ اس کی جو موومنٹ ہے نا سمندر کے اندر, جتنی اسپیڈ سے یہ یوں ہی چلتی ہے, یہاں پر نہیں. اس کی وہی اسپیڈ ہونی چاہیے جو ویمن رائٹس والی خاتون نے جس اسپیڈ سے بچوں کو مارا تھا, خواتین کو مارا تھا, تو وہی اسپیڈ اس کی کہاں ہونی چاہیے, تالاب میں ہونی چاہیے. تو اس کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ ایک شارک لا کے, شارک مچھی تو مارتی ہے نا, شکار کرتی ہے مچھلیوں کا, وہ لا کے تالاب میں, پانی کے ٹینک میں, تالاب میں چھوڑ دی. اب مچھلیاں اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ سلم اور اسمارٹنیس جو ہے نا ان کی وہ برقرار رہی, فیٹ پیدا نہیں ہوا. تو کسی نے کہا اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ایکٹیو رہیں تو گھر میں ایک عدد شارک بیوی کی شکل میں بولو بھائی رکھے. تو جب یہ لطیفہ میں نے پڑھا نا, میں نے کہا جس کے ٹینک میں ایک مچھلی اور 3 شارکوں یا 4 شارکوں, بھائی ٹینک میں انہوں نے سینکڑوں مچھلیاں رکھی, ایک شارک کہ تنگ کرنے کے لیے ایک ہی کیا ہے, کافی ہے. تو سوچو کہ اگر وہ 4 شارک رکھیں اور ایک مچھلی ہو, وہ مچھلی کیسی ماشاءاللہ اسٹرانگ ہوگی, آپ خود اندازہ لگا اس کا کیا ٹیسٹ ہوگا اور کیا صحت ہوگی اس کی, ہے کہ نہیں ہے. تو یہ نسخہ ہے صحت مند رہنے کا. اگر آپ چاہتے ہیں آپ میں کولیسٹرول بالکل بھی, یعنی آپ پیدا کرنا چاہیں تو بھی پیدا نہ ہو, آپ پٹھان ہوٹل کے پراٹھے کھا کے بھی کولیسٹرول پیدا. میں پٹھان ہوٹل کے پراٹھے کھاتا ہوں لیکن الحمدللہ مجھے کولیسٹرول نہیں ہے. میں بڑے غلط قسم کے پراٹھے کھاتا ہوں, ربڑ کے نہیں ہوتے صبح صبح. مجھے لوگ منع کرتے ہیں بھائی کوئی کھانے کی چیز کیا کھاؤ, یہ اتنے سفید آٹے کے گھی میں پکے ہوئے پراٹھے. میں کہتا ہوں یار بچپن سے کھاتے آ رہے ہیں ہم سے یہ پراٹھے, صبح نہیں کھاؤ تو صبح ناشتے کا پتہ ہی نہیں چلتا. نہیں کھانے نہیں چاہیے, اچھی چیز نہیں ہے, لیکن کولیسٹرول لیول اللہ کا شکر ہے کیا ہے, بالکل فٹ فاٹ ہے. تو وجہ اس کی ظاہر ہے. تو آپ لوگ بھی اگر فٹ رہنا چاہتے ہیں, ہاں تو میں اصل میں یہ بتا رہا تھا کہ ہمارے ہاں ٹینشن کی اتنی چیزیں ہوتی ہیں لیکن پھر بھی اسٹریس اور ڈپریشن کی گولیاں نہیں گئے. روزگار ہے نہیں, گھر میں تانے سننے کو ملتے ہیں. ہمارے نوجوان کو جب گھر سے تانے کو سننے کو ملتے ہیں نا, بے روزگار, یہ بہت زیادہ کام یہ کرتا ہے ایک عدد گٹکا خرید کے کھا لیتا ہے, یہی ہوتا ہے نا, اور گٹر کے ڈھکن پہ جا کے باہر بیٹھ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, بس یہ ہے, اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کرتا وہ.